इंसान जब इंसानियत की हद से गिर जाता है तो वो हैवान कहलाता है, और उस साईं आबिद हैवान ने क्या क़यामत सुगरा का मंजर पेश किया कि शायद मैं उस तरह से ना बता सकूं। वो विक्टिम फैमिली, वो वालदा और मुतासरा बच्चियां, ये सिर्फ 2 बच्चियां हैं, लेकिन केस बहुत सारे ऐसे हैं जो अभी शायद रजिस्टर्ड नहीं हुए। मैं कहूँ लगभग अगर 40-50 हों तो कम होगा ये फिगर। उसने कैसे बर्बरियत ढाई। पहले इस वालदा से बात करते हैं कि पीर किस तरह से यहाँ पर आया, ढोंगी आमिल क्या क्या ढोंग रचाता रहा और किस तरह से लोगों को अपने ढोंग में कायल किया। क्या नाम है बीबी आपका? शुबाना कौसर। शुबाना कौसर। कितनी बेटी हैं आपकी? 3 बेटी हैं। माँ को बहुत जल्दी अंदाजा होता है कि कौन सा शख्स उसकी बेटियों की तरफ कैसे देख रहा है। आपको अंदाजा नहीं हुआ था इस सारे मामले? पढ़दा इस तरह यानी मर जाना, कुरान पाक दी तिलावतां करदा है, नातां पढ़दा है, कलमे दे जिक्र करदा है, सानू कोई पता नहीं है कि दरिंदा जेहड़े ने इस तरह दे काम करदा है भी कलमे मुंह नाल पढ़दे ते अंदर उसदे केड़ा शैतान है सानू कोई पता नहीं है। माँ की आंख बहुत तेज होती है, कभी कोई चीज सिक्स सेंस जिसे कहते हैं, कभी दिमाग में खटकी नहीं कि कुछ गलत है, लेकिन शायद उसके एक रूप की वजह से जो है वो बता ना सकती हूँ या समझा ना सकती हूँ सबको। अंदर से क्या कभी कुछ महसूस हुआ था? जी। क्या होता? जिले इन्हों अंदर लैके जाते हैं तो मैं इतनी अंदर खफकी खाली होंगी ना, तो मैं अपनी बहू राणी आनी मरियम जिस दिन इतना आते हैं तो मन नींदर सारी रात को नहीं आती, मैं अंदर इतनी खफकी रहती है, इतनी खफकी को सामना। क्या कह के जाता था वो आपको? आधे पढ़ाई करन लगा, मैं ये करा मैं वो करा, इस तरह भी मेरे पुत्र दे कागज ले सादे भी उसदा मैं लैके बाहर भेजना वा, तो इसनों बाहर भेजा मैं पढ़ाई करनी है। इन्ना दे अबू बीमार ने, शुगर ने, तो इन्ना मैं जेड़े पढ़ाई करा दे ठीक हो जान दे। सानू कोई लमनियां भी अंदर मोया जाकर के ना करते के। आप घर में इतने लोग हैं, वो और किसी को नहीं कभी कमरे में लेके गया? बेटे हैं, वालिद हैं बच्चियों के, क्या आप लोगों की अपनी मर्जी होती थी कि बच्चियां खुद से चली जाएं, या वो सिलेक्ट करता था कि आज ये जाएगा आज ये जाए? जी वो आता है, वो सिलेक्ट करता था। किस लिए लेके जाना चाहता था? पढ़ाई वास्ते। पढ़ाई क्या कोई स्कूल का काम करवाता था? कुरान पाक दी तिलावत अंदर करदा रहंदा। तो सारे इकट्ठे बैठ के कर नहीं सकते थे? आपने कभी पूछा नहीं? माँ थी आप। मैं तो 2-3 दफा आखे तादे नहीं ये अंदर जड़ियां गुनाह तो पाक बच्चियां ना उन्हां नाल मैं बैठ। आपकी बेटी ने आपको क्या बताया आके? मेरी बेटी जल्द बाहर आई है तो मैं दसिया सादी अम्मी ये दरिंदा जेड़े ने पढ़ांदा कोनी, ये दरिंदा अंदर खड़ गए ना तो बुरे काम करदा है साडे नाल। आपकी छोटी बेटी ने बताया? जी पहले बड़ी बेटी ने बताया। अच्छा, छोटी ने बाद में बताया। पहले किसको लेके गया? अरीबा। अरीबा कौन सी आपकी बेटी? जी पहले इसको लेके जाता है, बाद में उसको लेके गया था छोटी को? पहला ही कुछ तो ना आई है साडे घर मसलियां दी कुड़ी है, वो इस नालों बिल्कुल छोटी जी है। उसनू लैके अंदर गया, इसनू भी नाल लैके गया। इसनू आख्या तू परली साइड ते मुंह करके डाइनिंग टेबल दी कुर्सी ते बैठ जा, ते तू इधर ना मुंह करी लाइट बंद रखदा है। अच्छा जी लाइट नहीं बालदा है। जिस दिन मेरी बड़ी बेटी नू खड़िया फेरी साहेमी अंदर लाइट बाल के रखी रही। अच्छा जी। कितनी देर लगता था अंदर कमरे में? आप पढ़ाई कितनी देर करता था, जो सो कॉल्ड पढ़ाई वो कहता था? उसनू 7:30 बजे लेके गए ते 8:30 बजे बाहर ले आए। अच्छा। इस मेरी बच्ची नू 9 बजे खड़िया, 10 बजे बाहर आंदा। अच्छा। इसनू 10 बजे खड़िया तकरीबन एक ही दिन में? जी एक दिन। अच्छा 10:30 बजे आखिरी दिन था। 10:30 बजे छोटी बच्ची को लेके गया, 12 बजे बाहर ले आए। 12 बजे लेके। नाज़िर, वालदा को तो जो बच्चियों ने कन्वे किया, वालदा वही हमें बता रही हैं। ये शायद काफ़ी हद तक, क्योंकि माँ है, बेटियों की इज्जत भी है, छुपा भी रही हूँ। बच्चियाँ भी मौजूद हैं। उससे पहले कि मैं बच्चियों से बात करूँ, यहाँ बच्चियों के वालिद मौजूद हैं जिन्होंने हिम्मत करके थाने तक अपने कदम बढ़ाए, पुलिस को रिपोर्ट किया और अभी तक इस सारे मामले की बैकबोन बन के खड़े हैं कि कहीं ये मामला लफ्जिश में ना आ जाए, कहीं कोई इसको हिला ना दे, उसे कैफिर किरदार तक पहुंचाना है। इन बच्चियों के बाहिम्मत और बेबस वालिद मौजूद हैं हमारे साथ। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अमजद है। अमजद साहब, नहायत अफसोसनाक वाक़या है। तहे दिल से बहसियत औरत मुझे खुद बहुत अफसोस है। जितना अल्फाज में बयान करूं ये अफसोस उतना ही कम है। जी। मैं शायद
آپ کے دکھوں کا مداوا اس طرح سے نہیں کر سکتی جو آپ پہ بیت رہی ہے۔ یہ پیر کون تھا؟ یہ آپ کا کوئی رشتہ دار تھا، کوئی اہل علاقہ میں سے تھا، کون تھا؟ یہ آپ کے گھروں تک کیسے آ گیا؟ مطلب ایک بیٹی یا عورت کی عزت اس کے گھر کے اندر محفوظ ہوتی ہے، باپ اور بھائی کے ہوتے، وہ آپ کے گھروں کے اندر کیسے آ کے عزت کو تار تار کر گیا؟ سمجھ سے بالا تر۔ دیکھیے میڈم، یہ میری پھپھو زاد بیٹا ہے کہ اس کی بیٹی جو ہے اس کے پڑوس میں شادی شدہ ہے، اس کے طفیل یہ ان کے گھر آیا ہے، 2 سال سے ان کے گھر میں رہ رہا ہے۔ وہاں پہ تقریباً اس نے 101 ایسا کیس سالو کیا ہے جس سے ہر رات کو وہ 1 2 3 دفعہ بچیوں کو لے کے اندر جاتا ہے اور یہی عمل کرتا رہا۔ بلاتا تھا کہ میں موکل بلاؤں گا، موکل حاضری لیں گے، میں آپ کو ہر چیز دوں گا جو اس نے یہاں پہ رکھی ہے، یا دیتا تھا عورتوں کو۔ وہ عورتیں آتی ہیں، ان کو ڈراتا دھمکاتا تھا کہ تمہارے ایسا ہوگا کہ تمہارا خاوند تمہیں گھر سے نکال دے گا، اس کے پاس کچھ نہیں ہے، اس سے تمہیں اولاد نہیں ہوگی، تم حاضری لگاؤ، میرے موکل آئیں گے، وہ سب پتہ کر کے سب کلیئر کریں گے، اس کے بعد تمہیں انشاءاللہ اولاد ہوگی اور تم اپنے گھر میں رہو گی۔ اگر ایسا نہ کیا تو 1 2 مہینہ ہے، میرے موکل بتا چکے ہیں، 1 2 مہینے میں تمہیں یہ طلاق دے دے گا، گھر سے نکال دے گا۔ اس کا یہ بیانات ہیں، اور وہ عورتیں مجبور ہو کے اپنے کسی نہ کسی کو، خاوند کو یا کسی کو لے کے اس گھر میں آتی ہیں، وہ باہر بیٹھتے ہیں مکان سے باہر، اور یہ اندر لے کے چلا جاتا ہے۔ آگے کا معاملہ مجھے نہیں پتا ان کے ساتھ کیا کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ عورتیں حاملہ ہو جاتی ہیں، کیوں ہو جاتی ہیں وہی بتا سکتا ہے۔ اس کے بعد جو بھی مجبور آدمی اس کے گھر میں جاتا ہے، ادھر جاتا ہے کہ مجھے فلاں تکلیف ہے، یہ مجبور کر رہا ہے مجھے، تو وہ کہتا ہے تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا، تم ایسا کرو، گناہوں سے پاک بچی جو 10 سال یا 11 سال 12 سال کی ہے، اس کو لے کے میرے گھر میں آؤ، نابالغ بچی گناہوں سے پاک، اس کو لے کے آؤ، میرے موکل جو ہیں وہ اس کے ساتھ عمل کرتے ہیں، یہ ان کی دعا قبول ہوتی ہے، میں صرف پڑھتا ہوں، موکل بلاتا ہوں، سارا عمل کرتا ہوں، بقایا جو ہے وہ یہ بچی کے طفیل سب کچھ ہوتا ہے۔ تو لوگ مجبور ہو جاتے ہیں، یہ پاک ہے یا ناپاک ہے، اس کے بعد یہ گناہ کرنے کے بعد باہر جا کے بیٹھ جاتا ہے اور کلمے کا ذکر تقریباً 1 گھنٹہ کرتا ہے۔ اس کا عمل 2 سال سے یہاں پہ جاری ہے۔ اس نے قرآن پاک اٹھا لیا، اپنے ہاتھ پہ رکھا اور کلمہ پڑھا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ قرآن پاک کی قسم ہے مجھے، میں نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا، یہ سبھی میری بیٹیاں، میری پوتیاں، میں اگر ان کے ساتھ غلط کروں تو میں اپنی پوتیوں کے ساتھ۔ اچھا، اور آپ نے یقین کر لیا؟ میں نے یقین کیا، ہمارا ایمان ہے قرآن، اور جو آدمی دن میں 500 مرتبہ قرآن اٹھاتا ہے اور اس کی قسم کھاتا ہے، ہم اگر قرآن پہ یقین نہیں کرتے تو ہم مسلمان نہیں، اس لیے میں نے اس پہ یقین کیا۔ تیسرے دن آ کے اس نے میری چھوٹی بیٹی کو لے کے گیا کمرے میں، وہاں پہ پہلے تو اس نے کوئی پیپر اٹھایا، ورقہ اٹھایا، توے پہ رکھا ہے، آگ جلائی ہے، آگ جلانے کے بعد اس نے وہ ورقہ لایا، اس پہ نقشہ تھا، کچھ لکھا ہوا تھا، اس نے بولا یہ دیکھو امجد، یہ لکھا ہے کہ تم۔ کاغذ آپ کے گھر سے اٹھایا ہے یا اس کا اپنا کاغذ تھا کوئی؟ گھر سے بھی کاپی پینسل لے کے رکھا ہے، وہ فراڈی آدمی کیا کیا کرتے ہیں، اچھا، ان کی جیبوں نہیں، وہ جو کاغذ توے پہ رکھا وہ کہاں سے لیا تھا؟ وہ کاغذ ایک تو یہاں پہ بھی لیا، وہ آگے بھی نہیں پتا اس نے کیا کیا، کیسے اس نے وہ رکھا اوپر، اس کے نقشہ پڑا تھا، کارٹون سے پڑے تھے، اوپر لکھا ہے امجد کا نام لکھا، اور تمہارا کاروبار بند ہوگا، تمہارا جھگڑا ہوگا، تمہارا تباہی ہوگی، یہ ہوگا وہ ہوگا، یا تمہارا ستیہ ناش ہے، تمہارا اینڈ ہے تعویذات کا، تم ایسا کرو، اس کو جلدی سے جلدی نکلو۔ اس کے بعد اس نے میری بیٹی کو لے کے گیا کمرے میں، وہ کارٹون جی دکھائے، اس کے بعد بیٹی کو لے کے چلا گیا۔ کون سی بیٹی کو؟ علینا، چھوٹی بیٹی کو؟ چھوٹی بیٹی۔ اچھا، کمرے میں لے کے گیا، اس نے اگربتی اندر جلائی، لائٹ آف کی، مجھے میرا بیٹا ہے بڑا، اس نے بولا پاپا یہ مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا، میں نے بولا بیٹا تم بھی یہاں بیٹھے ہو، بیٹھ جاؤ، بیٹھا ہے، اس نے بتایا، میں نے بتایا بیٹا کہ یہ سب جو کہہ رہا ہے اللہ کی قسم اٹھا رہا ہے، جس نے پیدا کیا ہے وہی روزی رسان ہے، عزت اور ذلت سب اس کے اختیار میں، ابھی دیکھ لیتے ہیں یہ کیا کرتا ہے، ابھی یہ کہہ رہا ہے تو دیکھ لیتے ہیں۔ آپ لوگوں سے بھی کوئی پیسے لیے؟
नहीं, मुझसे पैसे उसने नहीं लिए, मेरे बाप से उसने तकरीबन 25,000 रुपए लिए। आपके वालिद साहब से? जी, मेरा बहनोई है, उससे तकरीबन उसने 17 के 18,000 रुपया लिया कि तुम्हारे घर में औलाद नहीं, मैं तुम्हें मेडिसिन दूंगा। अच्छा, उसके बाद जब वो रेंडमली आपके घर में आया तो आपकी छोटी बेटी को ही अंदर लेके जाता जी, रहा? छोटी बेटी को लेके गया। फिर ये बात खुली कैसे, सामने कैसे खुली? सामने ऐसे आई, उसने बोला कि लीना ऐसा करो, तुम मेरे साथ चलो, आज तुम्हारे भाई के कागजात की डिमांड आई है कि इसको मैं बाहर भेजना है। मैंने अच्छा। अरीबा को बुलाया कि इसको बाहर भेजना है, अलीना को दूसरी हाजिरी लगाएंगे तुम्हारे कारोबार की, तुम्हारा कारोबार खुलेगा, तुम्हारा रिज़्क खुलेगा। अरीबा को लेके चला गया। अरीबा को क्या पता है, अरीबा जानती तो नहीं है कैसा बदकार है, वैसे फ्री हो चुका कि तुम मेरी बेटियां हो, पोतियां हो, अरीबा इधर आओ, अलीना इधर आओ, ऐसे फ्री है। अरीबा इसके साथ चली गई है। टाइम लिया उसने, आधा घंटा लिया, घंटा लिया, उसके बाद अरीबा आई। अरीबा को इसने इतना डरा दिया था कि अरीबा को होश नहीं था कि मैं कहाँ पे हूँ। अरीबा के साथ उसने बदकारी की।